नाजरीन, यूं तो साल के 12 महीने और हर महीने के 30 दिन अल्लाह ताला के पैदा किए हुए हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने अपने पूरे साल के बाद अयाम को खसूसी फजीलत अता फरमाई है और इस अयाम में कुछ मखसूस अहकाम मुकर्रर फरमाए हैं। ये मुहर्रम का महीना भी एक ऐसा महीना है जिसको कुरान करीम ने हुर्मत वाला महीना करार दिया है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया है कि 4 महीने हुर्मत वाले हैं, इनमें से एक माह मुहर्रम का है। मुहर्रम की 10वीं तारीख को अशूरा कहा जाता है, जिसके मानी हैं 10वां दिन। नाजरीन, सूरत तौबा की आयत नंबर 36 का तर्जुमा है, महीनों की गिनती अल्लाह के नज़दीक 12 महीने हैं, अल्लाह के हुक्म में जिस दिन इसने पैदा किए थे आसमान और ज़मीन। इनमें 4 महीने हैं अदब के, यही है सीधा दीन। सो इसमें जुल्म मत करो अपने ऊपर और लड़ो सब मुशरिकों से हर हाल में, जैसे वो लड़ते हैं तुम सब से हर हाल में, और जान लो कि अल्लाह साथ है डरने वालों के। नाजरीन, मार्फल कुरान के खुलासे तफसीर में है, यकीनन शुमार महीनों का जो कि किताब इलाही यानी कि अहकाम शरा अल्लाह के नज़दीक मुतबर्रिक 12 कमरी महीने हैं। ये आज से नहीं है, बल्कि जिस रोज़ अल्लाह ताला ने ज़मीन और आसमान पैदा किए थे और ये उसी रोज़ से हैं। और इसमें 4 ख़ास महीने अदब के हैं, यानी ज़िक़द, ज़ुल्हज, मुहर्रम और रजब, यानी कि ये 4 माह मुतबर्रिक हैं जिनका कुरान पाक में भी जिक्र है। और इन मुशरिकीन से जबकि ये अपनी कुफरियत को, जिनमें ये खास आदत भी आ गई थी, जो ना छोड़ी, सबसे लड़ना, जैसा कि वो तुम सब मुसलमानों से लड़ते थे और हर वक्त मुसलमानों से लड़ने को तैयार रहते थे। तो इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया उन मुशरिकीन को से लड़ो जो तुमसे लड़ते हैं और किसी से मत डरो। नाजरीन, सूरत तौबा की आयत नंबर 37 का तर्जुमा है, ये जो महीना हटा देना है सो बढ़ाई हुई बात है कुफर के अहद में, गुमराही में पड़ते हैं। इससे काफिर हलाल कर लेते हैं इस महीने को 1 बरस और हराम करते हैं दूसरे बरस, ताकि पूरी कर लें गिनती इन महीनों की जो अल्लाह ने अदब के लिए रखे हैं। फिर हलाल कर लेते हैं जो महीना के अल्लाह ने हराम किया, भले कर दी गई इनकी नज़र में उनके बुरे काम, और अल्लाह रास्ता नहीं देता काफिर लोगों को। यानी ज़माना जहालत में लोग महीनों को अपनी मर्जी से आगे पीछे कर लेते थे। उनका तरीकाकार ये होता था कि वो महीने किस तरह से बनाते थे और किस तरह से तोड़ते थे और किस तरह से हर माह को आगे पीछे अपनी मर्जी से कर लेते थे। कुरान पाक की सूरत तौबा की आयत नंबर 36 और 37 में इन महीनों का जिक्र है। 3 महीने मुसलसल ज़िक़द, ज़ुल्हज, मुहर्रम और रजब का। तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की शरीयत इन पर मुत्तफ़िक़ है कि इन 4 महीनों में हर इबादत का सवाब ज़्यादा होता है और इनमें कोई गुनाह करे तो इसका वबाल और अज़ाब भी ज़्यादा है। मक्का मुकरमा के अरब चूँकि इस्माईल अलैहिस्सलाम के वास्ते से हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, इसलिए सब लोग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नबूवत व रिसालत के कैल और इनकी शरीयत को मानने का दावा करते थे। और चूँकि मिल्लत इब्राहीम में भी इन 4 महीनों में यानी शहर हरम में कत्ल कताल और शिकार ममनू था। अरब जहालत पर इस हुक्म की तामील इसलिए सख्त दुश्वार थी कि दौरे जहालत में कत्ल कताल ही इनका पेशा बनकर रह गया था। इसलिए इसमें आसानी पैदा करने के लिए उन्होंने अपनी नफसानी अगराज के लिए तरह तरह के हीले निकाल लिए। कभी शहर हरम के किसी महीने में जंग की ज़रूरत पेश आती या लड़ते लड़ते शहर हराम आ जाता तो कह देते कि अब के साल ये महीना हराम नहीं होगा, अगला महीना हराम होगा। मसलन मुहर्रम आ गया तो कहते इस साल का मुहर्रम का महीना हराम नहीं है, बल्कि सफ़र का महीना हराम होगा। और मज़ीद ज़रूरत पड़ती तो कहते रबियुल अव्वल हराम होगा
یا کہتے کہ اس سال سفر کا مہینہ پہلے آ گیا، محرم بعد میں آئے گا۔ اس طرح محرم کو سفر بنا دیا۔ غرض سال بھر میں 4 مہینے تو پورے کر لیتے، لیکن اللہ تعالیٰ کے متعین کردہ ترتیب اور تعین کا لحاظ نہ کر۔ جس مہینے کو چاہے ذوالحج کہہ دے، جس کو چاہے رمضان کہہ دے، جس کو چاہے مقدس اور جس کو چاہے مخیر کر دے۔ اور کبھی زیادہ ضرورت پڑتی تو مثلا لڑتے لڑتے 10 مہینے گزر گئے اور ہر سال کے صرف 2 ہی مہینے باقی رہ گئے، تو ایسے موقع پر سال کے مہینوں کی تعداد بڑھا دیتے اور کہتے کہ اب کے برس سال 14 مہینوں کا ہوگا۔ اسی طرح باقی ماندہ 4 مہینوں کو شہر حرم بنا لیتے اور کہتے غرض دین ابراہیمی کا اتنا تو احترام کرتے تھے کہ سال میں 4 مہینوں کا احترام کرتے اور ان میں قتل و قتال سے باز رہتے، مگر اللہ تعالیٰ کے جو ترتیب مہینوں کی متعین فرمائی اور اس ترتیب سے 4 مہینوں کو شہر حرم قرار دیا، اس میں طرح طرح کی طویلیں کر کے اپنے اغراض نفسانی کو پورا کرتے تھے۔ اس کا نتیجہ یہ تھا کہ اس زمانے میں اس کا امتیاز ہی دشوار ہو گیا تھا، کون سا مہینہ رمضان یا شوال کا ہے، کون سا ذیقعت، ذوالحج یا رجب کا ہے۔ ہجرت کے 8ویں سال جب مکہ مکرمہ فتح ہوا اور 9ویں سال میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو موسم حج میں تمام کفار مشرکین سے برات کا اعلان کرنے کے لیے بھیجا، تو یہ مہینہ حقیقی حساب سے اگرچہ ذوالحج کا مہینہ تھا، مگر جہالت کے اسی پرانے دستور کے مطابق یہ مہینہ ذیقعت کا قرار پایا تھا، اور اس سال ان کے نزدیک حج کا مہینہ بجائے ذوالحج کے ذیقعت کا مقرر تھا۔ پھر سن 10 ہجری میں جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع کے لیے تشریف لے گئے تو قدرتی طور پر ایسا نظام بن گیا کہ مہینہ اصل ذوالحج کا تھا، اہل جہالت کے حساب سے بھی وہ ذوالحج ہی قرار پایا۔ اس لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے منا کے خطبے میں فرمایا، جو مہینہ اصلی ذوالحج کا تھا جہالت والوں کے نزدیک بھی اس سال وہی مہینہ ذوالحج کا مہینہ قرار پایا ہے۔ یہ تھی وہ رسم جہالت جو مہینوں کی تعداد، ترتیب اور تعین میں کمی پیشی اور رد البدل کی جاتی تھی۔ ان تمام احکام شرع میں خلل آتا تھا جو کسی خاص مہینے یا اس کی کسی خاص تاریخ کے لیے متعین ہے، یا جو سال کے شروع یا ختم سے متعلق ہے، مثلا عشرہ ذوالحج یا احکام حج اور عشرہ محرم کے روزے، اور ختم سال پر زکوٰۃ وغیرہ کے احکام۔ ناظرین، صحیح بخاری کی حدیث نمبر 4662 میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے خطبے میں فرمایا، دیکھو زمانہ اپنی پہلی اسی حیت پر آ گیا ہے جس پر اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا۔ سال 12 مہینے کا ہوتا ہے، ان میں سے 4 حرمت والے مہینے ہیں، 3 تو لگاتار یعنی ذیقعت، ذوالحج اور محرم، اور چوتھا رجب جو جمادی الآخر اور شعبان کے درمیان میں پڑتا ہے۔ ناظرین، تاریخ میں ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے زمین کو بنایا تو محرم الحرام کا مہینہ تھا، آسمان کو بغیر ستونوں کے کھڑا کیا، ستاروں سے سجایا، چاند کو منور کیا تو محرم الحرام کا مہینہ تھا، باقاعدہ سورج کو طلوع کیا تو محرم الحرام کا مہینہ تھا۔ اللہ تعالیٰ نے جب جنت اور دوزخ کو بنایا، محرم الحرام کا مہینہ تھا، جنوں کو پیدا کیا تو محرم الحرام کا مہینہ تھا، جب حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا کو جنت میں پیدا کیا تو محرم الحرام کا مہینہ تھا، جب انہیں زمین پہ اتارا گیا تو محرم الحرام کا مہینہ تھا، جب ان کی توبہ قبول ہوئی تب بھی محرم الحرام کا مہینہ تھا، جب حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑ سے ٹکرائی تو محرم الحرام کا مہینہ تھا، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگے نمرود سے بچایا تو محرم الحرام کا مہینہ تھا، حضرت یعقوب علیہ السلام کی بینائی واپس آئی تو محرم الحرام کا مہینہ تھا، حضرت یوسف علیہ السلام جیل سے رہا ہو کر
बादशाह बनकर आए तब भी मुहर्रम अल हराम का महीना था। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट से बाहर आए तब भी मुहर्रम अल हराम का महीना था। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को ज़मीन से ऊपर उठाया गया तब मुहर्रम अल हराम था। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वापस ज़मीन पर आएंगे तब भी मुहर्रम अल हराम होगा। जब क़यामत आएगी तो 10 मुहर्रम और जुम्मे का दिन होगा। नाज़रीन, ये थे वो वाक़यात जो तारीख़ में हैं कि ये मुहर्रम अल हराम में हुआ था। नाज़रीन, सिर्फ़ ये एक सही और मज़बूत रिवायत है कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का मुकाबला फ़िरौन से हुआ और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दरिया के किनारे पहुंच चुके थे और पीछे फ़िरौन का लश्कर आ रहा था, तो अल्लाह ताला ने इस वक्त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि अपनी लाठी दरिया के पानी में मारे, जिसके नतीजे में दरिया में 12 रास्ते बन गए और इन रास्तों के ज़रिए मूसा अलैहिस्सलाम का लश्कर दरिया के पार चला गया। जब फ़िरौन दरिया के पास पहुंचा और उसने दरिया में खुश्क रास्ते देखे तो वो भी दरिया के अंदर चला गया। लेकिन जब फ़िरौन का पूरा लश्कर दरिया के बीच में पहुंचा तो वो पानी मिल गया। ये वाक़या अशूरे के दिन पेश आया, यानी 10 मुहर्रम अल हराम को ये वाक़या पेश आया था। नाज़रीन, सही मुस्लिम की हदीस नंबर 2656 में है, अब्दुल्ला बिन अब्बास से मरवी है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना में तशरीफ लाए तो यहूद को देखा कि वो अशूरे का रोज़ा रखते थे और लोगों ने इनसे पूछा कि क्यों रोज़ा रखते हो, तो उन्होंने कहा कि ये वो दिन है कि इसी दिन अल्लाह ताला ने मूसा और बनी इसराइल को फ़िरौन पर गलबा दिया, इसलिए हम रोज़ादार हैं इसी की ताज़ीम के लिए, यानी अल्लाह पाक की। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम तो तुमसे ज्यादा दोस्त हैं और करीब हैं मूसा के। फिर हुक्म दिया आपने इस दिन के रोजे का। और इसमें एक मसला और भी है, वो ये कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा में जब भी अशूरे का दिन आता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजा रखते, लेकिन वफात से पहले जो अशूरे का दिन आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अशूरे का रोजा रखा और साथ ही ये भी फरमाया कि 10 मुहर्रम को हम भी रोजा रखते थे और यहूदी भी रोजा रखते थे। और यहूदियों के रोजा रखने की वजह वही थी कि उस दिन बनी इसराइल को अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम के जरिए फ़िरौन से निजात दी। इसके शुक्राने के तौर पे ये यहूदी इस दिन रोजा रखते हैं। बहरहाल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हम भी इस दिन रोजा रखते हैं और यहूदी भी इसी दिन रोजा रखते हैं, जिसकी वजह से इनके साथ हल्की सी मुशाबहत पैदा हो जाती है। इसलिए अगर मैं आइंदा साल में जिंदा रहा तो सिर्फ अशूरे का रोजा नहीं रखूंगा, बल्कि इसके साथ एक रोजा और मिलाऊंगा, 9 मुहर्रम या 11 मुहर्रम का रोजा भी रखूंगा, ताकि यहूदियों के साथ मुशाबहत खत्म हो जाए। लेकिन अगले साल अशूरे का दिन आने से पहले हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस पर अमल करने का मौका नहीं मिला। तो नाजरीन, इस हदीस से साफ जाहिर होता है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अगर मैं अगले साल जिंदा रहा तो 10 मुहर्रम के रोजे के साथ या 9 को शामिल करूंगा या 10 के साथ 11 को, यानी कि अगर एक रोजा रखा जाए तो 9 का रखा जाए या फिर 11 का। 2 रोजे रखने हैं तो 9 और 10 या 10 और 11 का हो। नाजरीन, सही मुस्लिम की हदीस नंबर 2638 में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशूरे का रोजा रखते थे और आखिर में ये कहा कि जिसका जी चाहे रोजा रखे और जिसका जी चाहे रोजा छोड़ दे। यानी कि रमजान शरीफ के शुरू होने के बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब रमजान के रोजे फर्ज हैं और अशूरे का रोजा जिसका जी चाहे रखे, जिसका जी चाहे ना रखे। सही मुस्लिम की हदीस नंबर 2640 में है, हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म फरमाते थे इसके रोजे का, यानी अशूरे का, जब रमजान फर्ज नहीं हुआ। फिर जब रमजान फर्ज हुआ तो ये हुक्म हुआ कि जिसका जी चाहे वो रोजा अशूरे का रखे और जिसका जी चाहे ना रखे। नाजरीन, बाद लोग ये समझते हैं कि अशूरे के दिन की फजीलत इस वजह से है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे नवासे हजरत हुसैन की शहादत का वाकया पेश आया। इस शहादत के पेश आने की वजह से अशूरे का दिन मुकद्दस
اور حرمت والا بن گیا ہے، لیکن یہ بات صحیح نہیں۔ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں عاشورے کا دن مقدس سمجھا جاتا تھا اور آپ نے اس بارے میں احکام بیان فرمائے تھے، یعنی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے پہلے ہی محرم کا ماہ حرمت والا تھا، لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت نے اس کا رتبہ اور بھی بڑھا دیا ہے۔ ناظرین، اس دن کے مقدس ہونے کی وجہ کیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں۔ کسی دن کو اللہ تعالیٰ نے دوسرے دنوں پر کیوں فضیلت دی اور اس دن کا کیا مرتبہ رکھا، اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں۔ ہمیں اس کے متعلق ایک دوسرے پر فتوے لگانے، جھگڑوں میں پڑنے سے بہتر ہے کہ اللہ کے رازوں کو اللہ پر ہی چھوڑے۔ ناظرین، قرآن کریم نے جہاں حرمت والے مہینوں کا ذکر فرمایا ہے، اس جگہ ایک عجب جملہ ارشاد فرمایا ہے کہ یعنی ان حرمت والے مہینوں میں تم اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو، اور ظلم نہ کرنے سے مراد ہے یہ ہے کہ ان مہینوں میں گناہ سے بچو، بدعت اور منکریت سے بچو، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو عالم غیب ہیں، جانتے ہیں کہ اس حرمت والے مہینوں میں لوگ اپنی جانوں پر ظلم اور اپنی طرف سے عبادت کے نئے طریقے گھاڑ کر ان پر عمل کرنا شروع کر دیں گے، اس لیے فرمایا کہ اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ہے کہ ان حرمت والے مہینوں میں گناہ بھی زیادہ ہوگا اور ثواب کرنے والوں کا ثواب کا صلہ بھی زیادہ ملے گا۔ ناظرین، ویڈیو کے آخر میں میرا ایک پیغام ہے کہ 5 وقت کی نماز کی عادت ڈالیں اپنے اندر، اپنے بچوں کے اندر، تاکہ نماز کسی حالت میں معاف نہیں ہے۔ اگر نماز معاف ہوتی تو کربلا کے دنوں میں شیمر نے کہا تھا کہ اگر آپ نماز پڑھیں گے تو بھی ہم حملہ کریں گے، تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شیمر کی بات نہ مانی اور تپتی ریت پر دوپہر کے وقت نماز ظہر ادا کی اور شہادت کو قبول فرمایا۔ ہر حال میں نماز پڑھیں، خود بھی اور بچوں کو بھی نماز کی عادت ڈالیں۔ ہمارے چینل دین اسلام کو لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پش کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ شکریہ، السلام۔